क्या आप कोरोना के खौफ से हैं डिप्रेशन का शिकार? अब ना हो परेशान, बोल ला रहा है महफूज पाकिस्तान के तहत डॉक्टर ऑनलाइन। माहिरीन सेहत से पूछें कोरोना से मुताल्लिक अपने सवालात। राब्ते के लिए फोन उठाएं और डायल करें 021-350-91425, 021-3509-1433। लाइव कॉल्स दोपहर 2 से 3 और शाम 5 से 6 के दरमियान। आप अपने सवालात व्हाट्सएप पर भी भेज सकते हैं 0337-0310-377। जवाबात स्क्रीन पर दिए गए औकात मुकर्ररा में नशर किए जाएंगे। सुबह 10 बजे, सुबह 11 बजे, शाम 7 बजे, रात 8 बजे, रात 10 बजे और रात 11 बजे। तो जुड़े रहिए बोल के साथ, क्योंकि बोल का पैगाम महफूज पाकिस्तान। ठीक है लामा साहब, आपने अभी आगाज में बड़ी अच्छी बात की और बहुत अच्छी बात आपने जब की कि एंड में तो वही होगा जो डॉक्टर्स चाहेंगे। डॉक्टर्स हमें सही बता सकते हैं। अब डॉक्टर साहब ने तो साफ कहा ना कि घर में रहें, लेकिन आलमी दीन चाह रहे हैं कि मसाजिद में जाएं। अब आप भी क्या, आपसे वही सवाल पूछूंगी, एसओपी जितने भी बना दिए जाएं कि ये होगा वो होगा वो होगा, आपको लगता है कि फिर भी कोई गारंटी ली जा सकती है? अभी कल ही मैं प्रोग्राम में बात करी थी कि इस्लामाबाद के खतीब है मस्जिद के, उनको कोरोना हो गया, उनकी पूरी फैमिली को हो गया। इस तरह के केसेस तो मसाजिद में आ सकते हैं। कौन गारंटी लेगा अगर ये फैल जाता है? फिर क्या दोबारा मसाजिद को बंद किया जाएगा? वो फिर उस पर आप लोगों का क्या रिएक्शन होगा? देखिए, आपको एक बात की तरफ तवज्जो की ज़रूरत होगी। जो ये माहौल बना ना सारा, मैं ख़ुद तकरीबन 7 इजलास हुए हैं सरकारी, हुकूमती, रियासती इदारों के। आला सतही इजलास वज़ीर-ए-आज़म की मीटिंग में भी मैं था और सदर की मीटिंग में भी मैं था, और मैं तमाम कोर कमांडर्स की मीटिंग में, वज़राए आला की मीटिंग में। और हमें सब पता है कि इस वक्त कहाँ क्या मसले हैं। ये जो इस वक्त उलमा की तरफ से या दीनी हलकों की तरफ से थोड़ा सा इसमें शिद्दत हमें नज़र आई है, उसका एक हकीकत आपको मानना पड़ेगी कि पाकिस्तान में 2 बहुत बड़ी कमज़ोरियाँ हैं हम पाकिस्तानियों की। एक बहुत बड़ी कमज़ोरी है कि 70 साल में हमें जो हुकूमतें नसीब हुईं, वो हुकूमतें जो है वो मतलूब और बहुत ज़्यादा महबूब हुकूमतें करार नहीं पाईं। यानी उनकी हुस्न नीयत के हवाले से लोगों पर बहुत रोशन रहता था कि इनकी नीयतें बहुत अच्छी नहीं हैं, मामूलन हुक्मरान हमें अच्छे नहीं मिले। अब आप इसी मौजू पर भी ले लीजिए, सिंध हुकूमत का एक अलहदा मौक़िफ़ है, तो वफाकी हुकूमत का एक अलहदा मौक़िफ़ है। किसका सही है और किसका गलत है, मैं यहाँ इस वक्त ये बात नहीं करूँगा, लेकिन आवाम तो इन बातों को देख रही है। एक ये कमज़ोरी जो हमें परेशान कर रही है हमारे पाकिस्तान के माशरे को। दूसरी कमज़ोरी हमारे यहाँ जो पाई जा रही है वो ये पाई जा रही है कि हम इस खित्ते के लोग, मुझे नहीं पता, ये डॉक्टर हज़रात ज़्यादा बताएंगे, क्या शायद खाने हम इस तरह के खाते हैं या मौसम यहाँ क्योंकि चारों पाए जाते हैं तो हमारे मिजाज में भी चारों तरह का मिजाज पाया जाता है। हम क्योंकि नहीं मालूम क्या वजह है, हमारे यहाँ शिद्दत पाई जाती है हर काम के अंदर। हमारे यहाँ इबादात में भी शिद्दत है, हमारे यहाँ हत्ता जो इबादात के मुखालिफ हैं वो भी शदीद तरीन आपको यही मिलेंगे। तो एक मिजाज का मसला है। मसलन तरावी होगी तो जी यहाँ ज़िद होगी, जी फिर यहाँ तो मजलिस भी होगी, वो मजलिस कर रहे हैं तो हम तरावी भी करेंगे। एक माहौल हमारे यहाँ ज़िद्दम ज़िद्दा का बना हुआ है जो बहरहाल किसी दुनिया में, अब जैसे आपने कुछ मिसालें दी, मैं आज ही राब्ता कर रहा था नजफ़ अशरफ अमीर मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का मज़ार, कोई दिन नहीं होता जहाँ वहाँ जो तिल धरने की जगह आपको मिल जाए, इतना शदीद रश होता है। इस वक्त खाली है वो हरम, इमाम हुसैन का हरम खाली है, सबसे बड़ा हरम अल्लाह का हरम मक्कतुल मुकर्रमा खाली है, उसके बाद सबसे बड़ा हरम नबी का हरम खाली है, इमाम रिज़ा का हरम बंद है पूरी तरह से। क्या हम ये कहकर तसल्ली दे सकते हैं अपने आप को कि वहाँ के हक़ाइक़ कुछ और हैं और यहाँ के हक़ाइक़ कुछ और हैं? हाँ, बाज़ ममालिक में डिक्टेटरशिप है, बादशाहत है, मार्शल्लाही निज़ाम है, नादिर शाही अंदाज़ है, लेकिन और पाकिस्तान में जमहूरियत है, अवामी राय को लिया जाता है, अवाम की बातों को सुना जाता है, लिहाजा वहाँ के हक़ाइक़ कुछ हैं और यहाँ के हक़ाइक़ कुछ हैं। मैं कहूँगा खुदा के वास्ते वहाँ के हक़ाइक़ और यहाँ के हक़ाइक़ कुछ भी नहीं है। वहाँ भी करोना है, यहाँ भी करोना है, वहाँ भी बीमारी है, यहाँ भी बीमारी है। तो यहाँ एक तो कुछ हमें जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं, बीमारियों का सबब, ये हमारे जो डॉक्टर हज़रात हैं इसका इल्लत तलाश करते हैं कि बीमारी का सबब क्या है। हमें अपने माशरे में जो शिद्दत पसंदी नज़र आती है उसमें हमें देखना होगा कि वो वजह क्या है उसकी। तीसरी बात मैं आपसे अर्ज़ करूँगा कि सारा ज़ोर मस्जिदों पर, यानी मैं तर्जुमानी कर रहा हूँ अपने पाकिस्तानी शहरियों की, मस्जिदों पे सारा ज़ोर है कि वहाँ पर जमात ना हो, तरावी ना हो, मजलिसें ना हो, फासला हो।
آپ کے شاپنگ مال کھلے ہوئے ہیں, آپ کے آفس کھلے ہوئے ہیں, آپ کا راشن بٹ رہا ہے تو کیا ہو رہا ہے, آپ کے پیسے بٹ رہے ہیں تو کیا ہو رہا ہے, وہاں پر آپ کنٹرول نہیں کر پا رہے. جب وہاں کنٹرول نہیں کر پا رہے تو یہاں کنٹرول کیسے کریں گے, اور اگر یہاں کر لیں گے تو آپ وہاں بھی کر سکتے ہیں, اور وہاں کر سکتے ہیں تو یہاں بھی. یہ باتیں بہرحال حقائق پر مشتمل ہیں, اور ہمارے ریاستی اداروں کو, حکومتی اداروں کو جو اعتدال اور حقائق ہیں انہیں مد نظر رکھنا ہوگا, تب جا کے ہم اپنی قوم کی تربیت اچھی کر پائیں گے. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے. علامہ صاحب, یہ دلیل جو دی جاتی ہے یہ آپ کو کیا لگتا ہے, آپ کے مطابق کس حد تک درست ہے کہ چونکہ جی بینکس بھی کھلے ہوئے ہیں, فلاں جگہ بھی کھلی ہوئی ہے, تو مساجد بھی کھولی جائیں. ٹھیک ہے, شاپنگ مالز کی جو آپ نے بات کی, جو آپ نے ڈفرینٹ جگہوں کی بات کی کہ جن کا کھلنا ضروری نہیں ہے, میری انفارمیشن کے مطابق شاید شاپنگ مالز نہیں کھلے ہوئے ہیں, اور اگر کہیں کوئی دکان کھلی ہوئی تو اس کو یقیناً بند ہونا چاہیے. لیکن جہاں سے آپ نے گروسری لینی ہے, آپ نے کوکنگ آئل لینا ہے, آپ نے صابن لینا ہے, شیمپو لینا ہے, اس کا کھلا ہونا تو ضروری ہے, وہاں پہ بھی احتیاط سے آپ جائیں. لیکن بینکس میں اگر بینکس کھلے ہیں تو پیسے کے بغیر تو گزارا ہے ہی نہیں, اے ٹی ایم بھی لوگوں کو یوز کرنا ہے, بینک میں جانا بھی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ دلیل کیا درست ہے کہ اگر وہ کھلا ہے تو پھر مسجد بھی کھلی ہونی چاہیے؟ نہیں, یہ دلیل تو میں نے نقل قول کیا کہ ہمارے معاشرے میں اس طرح سے سوچا جاتا ہے, اور کیونکہ ہمارے معاشرے میں تعلیم کی شرح بہت کم ہے, بہت مشکل ہوتا ہے لوگوں کو سمجھانا, ورنہ یہ میری دلیل نہیں ہے. دیکھیے, اگر میں یہی چاہ رہی ہوں علامہ صاحب کہ آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ ان لوگوں کو سمجھائیں. جی, جہاں ماسک لگا کے اگر شاپنگ مالز میں یا جو بھی جگہیں کھلی ہوئی ہیں, یا راشن بٹ رہا ہے اور یا پیسے تقسیم ہو رہے ہیں احساس یا بے نظیر انکم سے سپورٹ والا ادارہ یا احساس ادارے کی طرف سے, اور وہ اگر وہاں ایک رش لگتا ہے, اور حتیٰ آپ نے سنا ہوگا کہ خاتون تو شاید اس رش میں دب کے شاید کوئی حادثہ ہو گیا ان کے ساتھ, تو اگر اس حد تک مجمع لگے ہوئے ہیں تو وہ کون کر رہا ہے؟ وہ حکومتی ادارے کر رہے ہیں نا, وہ یعنی ریاستی ادارے کر رہے ہیں. تو وہ جب وہاں نہیں سنبھال سکتے تو پھر اس کا قصور عوام کا نہیں ہے, اس کا ریاست کا, حکومت کا کام ہے کہ وہ ان چیزوں کو منظم کرے. اگر وہاں منظم کر سکتے ہیں تو مسجدوں کو بھی منظم کر سکتے ہیں. لیکن میری گزارش تو یہی ہوگی, میں اپنا موقف بیان کرنے کا پابند ہوں, اور وہ یہ کہ ہمیں نماز جماعت کو, نماز جمعہ کو اور اجتماعات کو کچھ عرصے کے لیے مؤخر کر دینا چاہیے, ہمیں روک دینا چاہیے, ہمیں فرادہ عبادت کی طرف جانا چاہیے, اور اللہ کی عبادت. اور پھر میں نے ایک بات کہی تھی ایک جگہ پر, میں آپ کے ہاں اس کو تکرار کر دیتا ہوں, کہ ہم ایک عرصے سے عادت کر چکے تھے کہ ہم اجتماعی عبادات کی عادات کر چکے تھے, جبکہ وہ جو اللہ سے خلوت میں بات کرنے کا مزہ اور لطف ہے اور ذائقہ ہے, اسے دوبارہ سے بحال کرنے کا اگر ہمیں اللہ موقع دے رہا ہے تو ہمیں اس موقع کو اپنانا چاہیے. کیا بات کی آپ نے علامہ صاحب, کیا بات کی آپ نے, بالکل. علامہ صاحب, آخری 30 سیکنڈ میں ذرا چاہتی ہوں کہ آپ کو پیغام اگر دینا چاہیں اس پلیٹ فارم سے, اس پروگرام سے, پھر مجھے آپ دونوں کا شکریہ ادا کرنا, اور سیکنڈ سیگمنٹ میں ہمارے دوسرے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. جی علامہ صاحب. جی, پیغام میرا یہ ہے, ہم ابھی آپ کے اس پروگرام کے بعد ہمارا ایک اجلاس ہے اور کچھ علماء کے ساتھ مشاورت کا عمل ہے. میں چاہوں گا کہ ہم اس طرف زیادہ غور کریں کہ ہم اجتماعات کو کم سے کم, یا بہتر تو یہ ہے کہ مکمل اجتماعات کو روک دیں اور ہم فرادہ عبادت کی طرف چلے جائیں, اور ہمارا حصہ کم سے کم ہمارا حصہ. جی, میں کوشش کروں گا, کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں ایک مشکل یہ ہے کہ اگر میں ایک بات کرتا ہوں اور ہم آہنگی کے بغیر کرتا ہوں تو اس میں بدگمانیاں ہوتی ہیں. تو بہتر یہ ہے کہ ہم آہنگی کے ساتھ کوئی فیصلہ کریں. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے جی, بہت اچھی بات, بہت اچھی بات. علامہ صاحب, آپ کا بھی بہت شکریہ. اور یہ لٹرلی مہمانوں کے لیے بالکل, یہ جتنے مہمان دونوں موجود تھے, یہ تمام ناظرین کے لیے باقاعدہ ایک آگاہی پروگرام تھا. ان کو باقاعدہ بتایا گیا کہ مذہب کیا کہتا ہے اس بارے میں, اور میڈیسن سے ریلیٹڈ ڈاکٹرز جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں. میڈیکل کا پیشہ جس ٹائم پہ باقاعدہ سفر کر رہا ہے ہمارے لیے, فرنٹ لائن پہ آپ دیکھیں کہ لڑ ہے, باقاعدہ لڑ ہے, اور یہ جہاد کے برابر ہی کہ آپ وہاں پر کھڑے ہیں, آپ رسک پر ہیں. اور بار بار ڈاکٹرز اگر آپ سے کہہ رہے ہیں کہ پلیز گھر پہ رہیں, پلیز گھر پہ رہیں, تو پلیز ناظرین آپ بھی اس بات کو سیریس لیں. یہ آپ کی بہتری کے لیے کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ گھر پر رہیں, اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں. مجھے بریک پہ جانا ہے, بریک سے آنے کے بعد بات کریں گے کہ ملک کی صورتحال بھی, اگر میں سیاسی صورتحال کی بھی بات کروں, کورونا جیسی, آپ اگری کریں گے. اور کیا آپ کورونا کے خوف سے ہیں ڈپریشن کا شکار؟ اب نہ ہوں پریشان, بول لا رہا ہے محفوظ پاکستان کے تحت ڈاکٹر آن لائن. ماہرین صحت سے پوچھیں کورونا سے متعلق اپنے سوالات. رابطے کے لیے فون اٹھائیں اور ڈائل کریں 021-350-91425 021-3509-1433.
लाइव कॉल्स दोपहर 2 से 3 और शाम 5 से 6 के दरमियान। आप अपने सवालात व्हाट्सएप पर भी भेज सकते हैं 0337 0310 377। जवाबात स्क्रीन पर दिए गए औकात मुकर्ररा में नशर किए जाएंगे। सुबह 10 बजे, सुबह 11 बजे, शाम 7 बजे, रात 8 बजे, रात 10 बजे और रात 11 बजे। तो जुड़े रहिए बोल के साथ, क्योंकि बोल का पैगाम महफूज पाकिस्तान।